बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर अहमद सईद मिन्हास हमारे साथ मौजूद थे। दिफाई तजज़ियाकार मारिया सुल्तान हमारे साथ मौजूद है। मारिया, बताइएगा, पाकिस्तान की जानिब से जो है वो एक भरपूर जवाबी कार्रवाई जो है वो की जा रही है। अफ़गान तालिबान को जो है वो जहन्नुम वासिल करने का जो ये सिलसिला है वो जारी है। पाकिस्तान ने हमेशा जो है वो नरमी का रवैया रखा अफ़गानिस्तान के साथ, हमेशा उनके साथ बातचीत की जो है वो पेशकश की, लेकिन अफ़गानिस्तान ने हमेशा इसको ठुकराया। अब पाकिस्तान की जानिब से जो है वो डेटरेंस की पॉलिसी जो है वो अपनाई जा रही है और ये कितनी जो है वो मौसर जो है वो अब साबित हो रही है और कितना अहम था ये अफ़गान तालिबान को बताना कि पाकिस्तान मज़ीद अब किसी किस्म की जो है वो बातचीत या किसी किस्म की नरमी का जो है वो मुतहम्मिल नहीं हो सकता। देखिए, आज की जो कार्रवाई है वो पाकिस्तान की वजाहत की अब पाकिस्तान के मौक़िफ़ की वजाहत है। पहली बात तो ये कि पाकिस्तान बारहा कहता रहा कि जो हिंदुस्तान की तरफ से दहशतगर्दी है अफगानिस्तान के जरिए पाकिस्तान के खिलाफ की जा रही है, वो कोई महज एक इंफरादी दहशतगर्दी के वाक़यात नहीं थे, बल्कि उसके पीछे अफगान रजीम मौजूद थी। और ज़ाहिर है जिस तरह आज अफगान रजीम ने एक तरह से तासुर देने की कोशिश की कि वो पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होंगे या जो उनकी ग्रोह हैं उनकी इस बमबारी से वो शायद पाकिस्तान के अंदर भी दहशतगर्द तंजीमों की लहर, दहशतगर्दी की लहर को दोबारा जिंदा कर सकते, पाकिस्तान ने उसका रद्द-ए-अमल दिया। और ज़ाहिर है जो रद्द-ए-अमल है वो इस बात की वजाहत कि ये कोई नजरियाती दहशतगर्दी नहीं, बल्कि ये एक ऐसी दहशतगर्दी थी जिसके पीछे अफगान रजीम वो तमाम गैर कानूनी अनासर, बिलखसूस मंशियात फरोशी, गैर कानूनी अमरीकन असलहा की फराहमी और दहशत तंजीमों का इस्तेमाल था, जिसके तहत वो ये समझ रहे थे कि अगर वो दहशतगर्दी को बतौर एक हर्ब इस्तेमाल करेंगे पाकिस्तान के खिलाफ तो शायद उनको कामयाबी हासिल होगी। लेकिन जिस तरह पाकिस्तान ने जवाब दिया है वो इस बात की वजाहत है कि ना तो सख्त रखते हैं और ना ही वो जान रखते हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर वो जो तासुर पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं उसके अंदर किसी तरह कामयाब हो सके। अच्छा, डॉक्टर मारिया सुल्तान साहब, ये भी बताइएगा कि अफ़गानिस्तान जो है वो चूँकि पाकिस्तान ने हमेशा बातचीत की जो है वो पेशकश की, लेकिन अफ़गानिस्तान ने हमेशा इस चीज़ को डिनाई किया। उसकी क्या वजूहात जो है वो सामने आ रही हैं कि अफ़गान तालिबान जो है वो क्यों इतनी जो है वो ढिठाई का जो है वो मुज़ाहरा कर रहे हैं? हम चूँकि उनके साथ उनके अच्छे ताल्लुकात पाकिस्तान ने हमेशा करने की कोशिश की, चाहे वो सफ़ाती सतह पर हो या ह्यूमैनिटेरियन सतह के ऊपर हो या फिर इकनॉमिक सतह के ऊपर हो, लेकिन अफ़गानिस्तान ने हमेशा जो है वो नेगेटिव रिस्पॉन्स किया, कभी पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं किया। उनकी क्या वजूहात जो है वो सामने आ रही हैं? क्या आप इसको किस तनाजुर के अंदर देख रही हैं? पहली बात तो ये कि ऐसा ग्रोह है जिसने अपनी आवाम के लिए कुछ नहीं किया। ये जंग उन्होंने अफगानिस्तान की आवाम के नाम के लिए लड़ी, लेकिन आखिर में वो अफगानिस्तान की आवाम के लिए क्या लेके आए? जंग जदल के अलावा कुछ नहीं। इसके अलावा जो ग्रोह बरसर इक़्तिदार है और वो हमेशा से जो है जितने भी ग्रोह थे बिलखसूस जो अफगानिस्तान की सरजमीन को दहशतगर्दी के लिए अपने मफसाद के लिए इस्तेमाल करना चाहते थे, उसके जरिए इस्तेमाल किया। अफगानिस्तान में बहुत सारे ग्रोह है, लेकिन वो तमाम ग्रोह जो है पाकिस्तान के मुखालिफ नहीं। पहली बात उसके बाद वो रबल है, वो चाहते हैं कि अमन आए अफगानिस्तान में, लेकिन ये जो दहशतगर्द ग्रोह आपके पास मौजूद है ये इस मंशियात फरोशी के अंदर, गैर कानूनी असलहा की फराहमी के अंदर, कि जो पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान सरहदी मामलात है बिलखसूस तजारत के लिहाज से, उसके अंदर भी जो है ना गैर कानूनी तरीके से तजारत करने वाले ग्रोह शामिल है। अब जो मसला ये हुआ है कि जो इन्होंने लबादा उड़ा हुआ था कि ये नजरियाती इस्लामी एक तंजीम है, वो आज बिखर गया है, क्योंकि ये एक दहशतगर्द तंजीम है जहाँ न सिर्फ जो रजीम है वो दहशतगर्दी की खुशबनाई कर रही है, लेकिन इस वक्त जो दुनिया के सबसे बड़े दहशतगर्द जो है लीडर्स हैं, एक तरफ मोदी साहब और दूसरी तरफ नेतन्याहू साहब, उनके साथ मिलकर वो पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी करेंगे तो क्या होगा? यही होगा जो उनके साथ आज हुआ है। लेकिन जो ममालिक खुद अपनी जगह नहीं लड़ सके रवायती तरीके से, वो गैर रवायती तरीके से अफगान हुकूमत की क्या मदद कर सकते हैं? उनको डॉलर दे सकते हैं, डॉलर तो दे देंगे, लेकिन मसला ये है कि उन्होंने किसी तरह तक तो पहुंचना है और कहीं तो उन्होंने अपनी हुकूमत को जो है चलाना है। तो आप बताएं कि अफगान अवाम को वो क्या कहेंगे, बाकी ग्रोह को क्या कहेंगे, वो किसकी जंग लड़ रहे हैं और क्यों लड़ रहे हैं? अच्छा, ये भी बताइएगा कि हमने जो हमेशा जो है वो बातचीत की पेशकश की उन्हें, बट उन्होंने हमेशा हर चीज़ से डिनाई किया। अब कितना इम्पॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए कि अफ़गानिस्तान के साथ जो हमारे इक़्तिसादी ताल्लुकात है उनको सिर्फ़ और सिर्फ अब कौमी सलामती के जो है वो तनाजुर में ही देखा जाए? देखिए, इस वक्त तो हम कोई मामला तय नहीं करेंगे। पाकिस्तान उस वक्त मामला तय करेगा जब अफगान हुकूमत इस बात को समझेगी, बिलखसूस जो अबूरी रजीम है वो इस बात को समझेगी कि पाकिस्तान ना तो दहशतगर्दी के नरखे में आएगा,
نہ ہی پاکستان جو ہے اس سے مروب ہونے والا ہے. اور اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہندوستانی ڈالر یا اسرائیلی ڈالر یا منشیات فروشی کے ڈالر کی بنیاد کے اوپر وہ پاکستان پہ اثر انداز ہو سکیں گے تو ان کی غلط فہمی ہے. اور تیسری بات یہ کہ عسکری حرب طریقہ جنگ کے طور پہ امریکہ کے خلاف یا نیٹو کے خلاف تو کامیاب ہو سکتے تھے کیونکہ وہ افغانستان کی کچھ کوئی حد تک جنگ لڑے تھے. لیکن جو پاکستان کے خلاف وہ جنگ کی بات کر رہے ہیں اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اس کسی بھی چیز کے ساتھ. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ یہ جنگ ان کے لیے نہ تو وہ جیت سکتے ہیں اور نہ ہی پاکستان کی عوام اس بات کے لیے تیار ہے کہ وہ دہشت گردی کے لیے وہ دہشت گردی سہے گی اور چپ رہے گی. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ اس جنگ کے اندر بالخصوص اگر ہم جو افغانی عوام ہیں وہاں کے جو سویلینز لوگ ہیں ان کا کیا موقف ہے اس حوالے سے؟ بیکاز میرے خیال میں افغانستان کے اندر جو سب سے زیادہ متاثر جو ہے وہ کمیونٹی وہ ظاہر ہے وہ سویلینز ہی ان کو سب سے زیادہ جو ہے وہ متاثر ہوں گے. افغان طالبان چونکہ ان کا کوئی ایک موقف نہیں ہے، وہ گروپس کے اندر جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہیں، وہ آپس میں بھی لڑ رہے ہیں اور پاکستان کے خلاف بھی جارحیت ہے اور بھارت کا بالخصوص اس کے اندر جو ہے وہ رول بہت زیادہ ہے. تو اس کو کس تناظر میں آپ دیکھ رہی ہیں؟ کتنا نقصان جو ہے وہ افغان عوام کا جو ہے وہاں پر ہو رہا ہے؟ دیکھیے عوام تو بیچاری پس رہی ہے. وہ تو اس دہشت گرد گروہوں سے بھی پس رہی ہے، وہ ان تنظیموں سے بھی پس رہی ہے اور پھر افغان رجیم سے بھی، جو کسی صورت بھی افغان عوام کے لیے کام کرتی نظر نہیں آ رہی. وہاں بہت سارے افغان گروپ ہیں جو نہیں چاہتے ہیں کہ افغانستان کے اندر مسلسل جنگ ہو. وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ بھی تعلقات ہو. لیکن ظاہر ہے یہ تعلقات جو ہیں دہشت گردی کی بنیاد پر نہیں ہو سکتے ہیں. اور دہشت گردی بطور ایک طریقہ ہے جنگ، بطور ایک طریقہ ہے ریاست ناقابل قبول ہے دنیا میں. پہلے جو ہے یہ سمجھا جا رہا تھا کہ شاید روس ان کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن 2 دن پہلے روس کی وزارت خارجہ کی طرف سے رپورٹ آئی، اس نے کیا کہا؟ اس نے یہی کہا کہ افغانستان کے اندر 33,000 سے زائد دہشت گرد موجود ہیں اور تقریباً 33 سے زائد جو ہے دہشت گرد تنظیمیں بھی موجود ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام علاقائی ٹاکیت ہے اس وقت ہم آواز ہے کہ جو افغانستان کی سرزمین ہے وہ دہشت گردی کے لیے استعمال ہو. اور باقی گروہ بھی ان کا پریشر آئے گا، عوام کا بھی پریشر آئے گا، کیونکہ بہرحال یہ رجیم نہ افغان عوام کے لیے کام کر رہی ہے نہ ہی کوئی علاقائی طاقتوں کے لیے کر رہی ہے. یہ کچھ کرمنل گروپس کے لیے، کچھ بین الاقوامی انٹیلیجنس ایجنسیز کے لیے افغان خون بہا رہی ہے اور پاکستان کی خون بہانا چاہتی تھی. اس کا ہم کو رد عمل کا جواب ملا ہے. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ افغان حکومت جو ہے وہ نہ صرف سیاسی بلکہ معاشی اور سفارتی سطح پر بھی جو ہے وہ انتہائی کمزور دکھائی دیتی ہے اور انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھی کافی دفعہ جو ہے وہ اس کی مذمت کی گئی کہ افغان جو طالبان ہیں اور یا افغان سرزمین جو ہے وہ دوسرے ممالک کے خلاف استعمال نہ ہو. اس کے باوجود چونکہ اتنا انٹرنیشنل پریشر بھی ہے افغان طالبان کے اوپر، اس کے باوجود جو ہے ان کی طرف سے اس قسم کی نیگلیجنس دکھانا یہ کتنا جو ہے وہ ان کے لیے جو ہے وہ نقصان دہ ثابت ہوگا فیوچر کے اندر؟ بیکاز اقتصادی طور کے اوپر، معاشی طور کے اوپر، سیاسی اور سفارتی سطح پر بھی افغانستان جو ہے وہ انتہائی کمزور ہے. تو ایسے موقع کے اوپر ان کا یہ جارحیت کرنا پاکستان کے خلاف یہ کتنا بیوقوفانہ جو ہے وہ عمل جو ہے ان کے لیے ہوگا؟ یہ بات دراصل یہ ہے کہ جو وہ کہہ رہے تھے آج انہوں نے اس کے 100% غلط کام کیا اور الٹا کیا. یعنی وہ کہہ رہے تھے کہ جن کا کوئی تعلق نہیں ہے، اگر ان کا کوئی تعلق نہیں ہے تو آپ نے پاکستان پہ حملہ آپ کس لیے ہوئے؟